तमाम सुनने वालों को डॉक्टर शौकत फारूक का सलाम पहुँचे। आज का टॉपिक है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और इसकी क्या अहमियत है और पाकिस्तान के लिए क्यों ज़रूरी है कि इस किस्म की वोटिंग मशीन को जल्द से जल्द इस्तेमाल में लाया जाए, ताकि जो पोलिंग स्टेशन के अंदर जो मसले मसाइल हैं जिससे वोट ज़ाया होते हैं वो ना हो सकें और ज़्यादा साफ़ और शफाफ इलेक्शन हो सकें। तो इस वोटिंग मशीन को समझने से लिए बहुत ज़रूरी है कि आप पहले शॉपिंग मॉल में जब कोई चीज़ ख़रीदते हैं उसको समझना बहुत ज़रूरी है कि वहाँ पर क्या होता है। जब आप किसी शॉपिंग मॉल में या बड़ी मार्केट में जाते हैं जहाँ से आपने चीज़ें ख़रीदनी होती हैं, तो आप जो भी चीज़ ख़रीदते हैं तो उसके ऊपर एक वो साइन बना हुआ होता है। अब जैसे ये दूध की बोतल है तो इसमें ये नीचे बार कोड बनी हुई है, तो जो भी आप आइटम लेंगे, इसी तरीके से अगर ये एक विटामिन की शीशी है और यहाँ पर भी जो है ये बार कोड बनी हुई है, तो जब आप चीज़ें ख़रीद लेते हैं तो आप पैसे देने के लिए जब काउंटर पे जाते हैं तो चीज़ें ये वहाँ पर रख देते हैं और वो जो वहाँ पे काउंटर पे आदमी खड़ा हुआ होता है वो हर एक आइटम उठाता है। वो एक स्कैनर सा बना हुआ होता है शीशे का, या वो हाथ में उन्होंने पकड़ा हुआ होता है, वो इस नंबर के आगे उसको लगाता है और जैसे ही लगाता है तो वो आइटम्स की जो डिटेल है, उसका नाम, उसकी प्राइस जो है वो वहाँ रसीद के अंदर आ जाती है। तो आपकी जितनी भी आइटम्स आपने ख़रीदी हैं, जब वो सब वहाँ पे उसमें एक स्कैनर से वो गुजार देता है, जब आपका फाइनल बिल बनाना होता है तो वो टोटल पे बटन दबाता है, तो आपकी जितनी भी आपने आइटम्स ली हैं उनके नाम आ जाते हैं, उनकी कीमतें, और आखिर में आपका कितना बिल है, और वो आपने चाहे कार्ड से दे दें या कैश से दे दें और वो रसीद आपको मिल जाती है और आप आइटम्स लेकर अपने घर पहुंच जाते हैं। तो इस शॉपिंग में, मॉल में या इस प्रोसेस में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? ये बार कोड जो हर एक प्रोडक्ट की है और ये हर एक स्टोर से रिलेटेड होती है और हर एक प्रोडक्ट की ये अलग बार है। और इसी तरह से वो जो फाइनल रसीद होती है उसके अंदर भी एक बार कोड आती है, वो उसके सिग्नेचर है कि आपने ये चीज़ें ख़रीदी हैं और इसकी ये कीमत है, और वहाँ सिग्नेचर की बजाय वो बार कोड आ जाती है। तो ये बार कोड बहुत अहम चीज़ है और इसी टेक्नोलॉजी को उन्होंने जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में इस्तेमाल किया है। वो किस तरीके से किया है, अब आप देखें कि ये जो तस्वीर है इसके अंदर ये 3 हिस्से हैं वोटिंग मशीन के जो आपको नज़र आ रहे हैं। इससे पहले का तरीक़ाकार ये है कि जब आप किस वोट डालने के लिए कमरे में जाएंगे तो वो आपका आईडी चेक करेगा, उसको नादरा से चेक करेगा कि इसका नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं है और ये वोट डाल सकता है या नहीं डाल सकता। तो जब वो वहाँ से क्लियर हो जाएगा तो आप दूसरे कमरे में आएंगे जिसमें ये वोटिंग मशीन पड़ी हुई है। पहले वो आपको फॉर्म देते थे, अब आपको फॉर्म नहीं देना, अब सब चीज़ें जो है आपने मशीन में करनी है। ये जो पहले लेफ़्ट साइड के ऊपर या उल्टे हाथ पे ये छोटा सा कैलकुलेटर रखा हुआ है, उसमें सिर्फ 3 या 4 बटन है। वो जैसे ही आप एंटर होंगे वो उसको बटन को दबाएगा कि ये वोट डालने आया, और आपका जो भी वोटिंग का नंबर है, दूसरा है, चौथा है, 5वां है, 50वां है, वो नंबर आ जाएगा। और उसके बाद वो उस मशीन को प्रेस करेगा जिससे वो आवाज़ आएगी। उसके बाद ये जो दरमियान में मशीन रखी हुई है या डब्बा रखा हुआ है या जो है कापी सी रखी हुई है, उसमें से भी आवाज़ आएगी कि इसका मतलब ये है कि अब आप वहाँ पर जाके वोट डाल सकते हैं। तो इसको अगर आप गौर से देखें इस डब्बे को, तो इसमें जितने उम्मीदवार हैं उनके नाम दिए हुए हैं और उसके साथ उनका निशान दिया हुआ है। ओके, ये सारी लिस्ट बनी हुई है और उसके आगे वो छोटा सा बटन है। आपने जिस उम्मीदवार को वोट डालना है आप उसका वो बटन दबाएंगे। जैसे ही वो बटन दबाएंगे तो ये जो तीसरा एक छोटा सा रखा हुआ है ये प्रिंटर है, इसमें से वो एक रसीद निकलेगी। ये आप देख सकते हैं कि आपने वोट डाला, जो हाथी को वोट डाला, तो ये जो रसीद निकली है उसमें वो हाथी की तस्वीर बनी हुई है। तो आपको यकीन हो जाएगा कि मैंने जिसको वोट डाला है ये उसी को वोट पड़ेगा। उसके बाद इस रसीद के ऊपर जो इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो ये आएगी कि कितने बजे वोट डाला गया, किस तारीख को वोट डाला गया और किसको डाला गया, वो उसका नाम, और किसने डाला उसका भी नाम। ये सारी इन्फॉर्मेशन
اس چھوٹی سی رسید پہ آئے گی، اور اسی کے ساتھ ایک بار کوڈ آئے گی. جس طرح وہ پروڈکٹ نہیں دیکھے آپ نے جب جو بھی دودھ خریدا تو اس کی بار کوڈ ہے، تو یہاں پر آپ کے نام سے ایک بار کوڈ آ جائے گی. اب یہ کہیں آپ اور ووٹ ڈال نہیں سکتے، وہ کاؤنٹ نہیں ہو سکتا، یعنی کہ یہ ایک ہی بار کوڈ ہے اور آپ نے ووٹ ڈال دیا ہے اور یہ بار کوڈ آ گئی ہے. اوکے، تو اس طریقے سے جب یہ آپ یہاں سے کیا نام ہے رسید لے لیں گے، اس کے بعد یہ سامنے ایک علیحدہ سے ڈبہ رکھا ہوا ہے. یہ وہی ڈبہ ہے جو پہلے لکھ کے رکھا ہوا ہوتا ہے، یہ خالی ڈبہ ہے. اس میں بجائے فارم ڈالنے کے یہ آپ نے رسید اس کے اندر ڈال دینی ہے. تو اس کے بعد جب ووٹ ختم ہوں گے تو یہی جو پہلے والا کیلکولیٹر ہے اس میں ٹوٹل کا بٹن لگا ہوا ہے، تو آپ نے وہ ٹوٹل کا بٹن دبانا ہے. تو وہ ایک لمبی سی رسید نکل آئے گی جس کے اندر سب لکھا ہوا ہوگا کہ کتنے ووٹر آئے، ان کا نام 1 2 3 4 لکھا ہوا ہوگا، ان کا نام لکھا ہوا ہوگا، یہ ووٹنگ کس وقت سٹارٹ ہوئی، کس وقت بند ہوئی، یہ ساری چیزیں اس کے اوپر لکھی ہوئی ہوں گی. اور اس طریقے سے وہ جیسے ہی ووٹنگ ختم ہوگی اس کے 1 یا 2 منٹ کے بعد یہ ساری لسٹ آ جائے گی، اور جتنے ووٹ اس لسٹ میں نام آئے ہیں اتنے ہی ووٹ اس نے پرنٹ کیے ہیں اور اتنے ہی ووٹ اس ڈبے کے اندر گئے ہیں. تو یہ چیک کرنا بہت آسان ہوگا. یہ نہیں ہوگا کہ یہاں پہ تو 50 ووٹ کاؤنٹر پہ لکھے ہوئے ہیں لیکن جو ڈبہ ہے اس میں 100 ووٹ نکل رہے ہیں، تو اس کا مطلب وہ غلط ہے، وہاں کسی نے اور کوئی ووٹ ڈالے ہیں. لیکن اگر یہ سسٹم صحیح طریقے سے کام کر رہا ہے تو جتنے ووٹ اس کیلکولیٹر میں آئے ہیں اتنے ہی وہاں سے پرنٹ ہوئے اور اتنے ہی ووٹ اس ڈبے میں گئے، جس سے یہ جو ہے تقریباً جو پرابلمز ہوتے ہیں یہاں پر پولنگ اسٹیشن پہ ہیرا پھیری کے، وہ سب ختم ہو جائیں گے اور رزلٹ اسی وقت آپ کو مل جائے گا اور اسی وقت وہ ہیڈ کوارٹر چلا جائے گا. تو یہ بہت بڑے فائدے ہیں. اور جو سب سے بڑا اس کا فائدہ ہے جو پہلے نہیں تھا کہ بہت زیادہ ووٹ جو تھے وہ کینسل ہوتے تھے. وہ اس لیے کینسل ہوتے تھے کہ وہ جو مہر آپ نے لگانی ہوتی تھی نام کے اوپر وہ بعض اوقات صحیح نہیں لگتی تھی، یا وہ 2 ناموں پہ لگ جاتی تھی یا کوئی نہیں لگتی تھی. ہمارے ہاں تو مہریں بھی ایسے کہ اس میں سیاہی نہیں ہوتی، بعض اوقات وہ مہر نظر نہیں آتی، یا کئی دفعہ وہ جان کے نہیں لگائی جاتی. اس کے اندر کئی مسئلے مسائل ہیں. تو یہ سب مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے اور جتنے بھی آپ نے ووٹ ڈالے ہیں وہ سارے کاؤنٹ ہوں گے، کوئی ضائع نہیں ہوگا. کیونکہ ابھی کے جو الیکشن ہوتے ہیں اس میں سے 15 سے 16 لاکھ ووٹ ضائع ہوتے ہیں. لیکن یہ اگر آپ ایک یہ چھوٹی سی سلپ دیکھیں، اس میں دیکھیں کہ جس کو ووٹ زیادہ پڑے اس کے 5000 ووٹ انہوں نے کینسل کر دیے، اور جس کو کم ووٹ پڑے اس کو جتوا دیا ہے کیونکہ اس کا کوئی ووٹ کینسل نہیں ہوا. تو یہ تو صاف چیزیں ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے ہاں یہ دھاندلی ہوتی ہے اور یہ پولنگ اسٹیشن میں ہوتی ہے، اور یہ جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں ان کے سامنے یا ان کی وجہ سے ہوتی ہے کیونکہ وہ اس کے اندر ملے ہوئے ہوتے ہیں. تو لہٰذا جیسے یہ ٹیکنالوجی استعمال ہوگی یہ سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے. تو مجھے یقین ہے کہ آپ کو اس سادہ سی ڈسکرپشن سے معلوم ہو گیا ہوگا کہ یہ کتنا آسان طریقہ ہے، لیکن اس کو کتنے لوگوں نے کنفیوز کیا ہوا ہے. اس کے اندر ہمارے سارے سیاستدان ہیں، بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے آج تک نہ اس مشین کو دیکھا ہے نہ سمجھنے کی کوشش کی ہے اور اس کے مخالف باتیں کرتے جا رہے ہیں. تو اب وہ علیحدہ چیز ہے کہ جو اتحادی جماعتیں بھی ہیں یا جو اپوزیشن کی جماعتیں بھی ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم یہ مشین استعمال کریں، ہم اگر ایگری کرتے ہیں تو ہمیں کیا ملے گا. تو اس کے اندر وہ سارا مسئلہ یہی ہے، ہمیں کیا ملے گا مسئلہ ہے. تو اس میں سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ لوگوں کا بیچاروں کا مسئلہ حل ہوگا کہ وہ جس کو ووٹ ڈالتے ہیں اسی کو آئے، اور وہ جو جمہوریت ہے وہ صحیح طریقے سے ہمارے ملک میں بحال ہو تاکہ ہمارا ملک بھی آگے چل سکے. مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آئے گا. آپ اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ یہ تو بالکل آسان سی چیز ہے. ایسی چیز ہے جیسے آپ سٹور سے آئٹم خریدنے جاتے ہیں اور آپ کو رسید مل جاتی ہے اور اس کے اندر وہ کوڈ ہوتا ہے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی.